बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे वही दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। फैज़ अहमद फैज़ ने कहा था, बोल के लब आज़ाद है तेरे, बोल के जहाँ अब तक तेरी है, तेरा सुतवां जिस्म है तेरा, बोल ज़ुबां अब तक तेरी है। और इस हुकूमत ने, मियाँ शहबाज शरीफ की इस हुकूमत ने आते ही जो काम शुरू किया है वो काम यह है कि बोलने से रोका जाए, बोलने से रोका जाए, लोगों की ज़बानबंदी की जाए, उनको डराया जाए, धमकाया जाए, खौफ में मुब्तला किया जाए, हिरासां किया जाए। और इसकी बाकायदा तौर पर तैयारी की गई और अब इस पर अमल हो रहा है। और मियाँ शहबाज शरीफ साहब की ये हुकूमत, क्योंकि उन्होंने कहा था असम्बली के फ्लोर पे खड़े होकर कि हम इंतकामी कार्रवाइयाँ नहीं करेंगे, लेकिन इंतकामी कार्रवाइयाँ हुकूमत करती है सियासतदानों के खिलाफ, इंतकामी कार्रवाइयाँ हुकूमत करती है मुखालिफिन के खिलाफ, मगर बोलने वालों की आवाज़ों को बंद करने का काम जो है वो काम हुकूमतें नहीं करती, ये किसी और पर डाला जाता है हमेशा। लेकिन मियाँ शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत ने ये काम शुरू कर दिया है और ये काम शुरू हो गया। इस सिलसिले में सहाफ़ियों को भी इस वक्त डराया धमकाया जा रहा है, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट को खासतौर पर डराया धमकाया जा रहा है और उनकी आवाज़ बंद की जा रही है, उनकी ज़बानबंदी की कोशिश की जा रही है, उनको धमकियां दी जा रही हैं, उनके घरों पर छापे मारे जा रहे हैं, उनकी गिरफ्तारियां हो रही हैं, उनको डराया जा रहा है, उनको बताया जा रहा है कि सोशल मीडिया पर आप अपनी आवाज़ बंद करें। और इसकी रीज़न ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ऑर्गेनिक, बिल्कुल ऑर्गेनिक लोग बड़ी तादाद में बाहर निकले। लोग इतनी बड़ी तादाद में बाहर निकले कि मुत्तहिदा अपोजिशन के इजलास में मैंने आपको बताया था, एहसन इकबाल ने कहा कि ये जो लोग निकले हैं बाहर, हम सब मिलके भी ऐसे लोगों को नहीं निकाल सकते, इस तरह से नहीं निकाल सकते। इनका ब्लैकआउट किया गया, मीडिया पे इनको नहीं दिखाया गया, चंद चैनल्स मजबूर हुए, एक दो ने थोड़ी सी कवरेज की, ARY ने खुल के कवरेज की, लेकिन मीडिया ने नहीं दिखाया। अल जज़ीरा ने दिखाया, इंटरनेशनल मीडिया ने दिखाया, वेबसाइट्स ने दिखाया, सोशल मीडिया भरा हुआ था। ये आवाज बंद करने की कोशिश कर रहे थे और सोशल मीडिया भरा हुआ था वीडियोस से, लोगों के जज्बात से, लोगों के आंसुओं से, उनके नारों से, उनके रद्द-ए-अमल से सोशल मीडिया भरा हुआ था। ट्विटर, फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम, इंस्टा भरा हुआ था, टिकटॉक भरा हुआ था। और वो काम जो टिकटॉक पे एक अंदाजे के मुताबिक करोड़ों डॉलर खर्च करके किया जाता है, वो काम फ्री में लोगों ने कर दिया है। इतनी बड़ी कैंपेन थी, ये ऑर्गेनिक कैंपेन थी। और ये काम जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सोशल मीडिया पर इन्वेस्ट करके अपनी तमाम तर तवानाइयाँ यूथ पे लगा के उनको आवाज़ देके कर लिया। इमरान खान साहब ने जो अपने खिताब में कहा था, यू ओनली क्रॉस द रिवर वंस, ये उसकी एक मिसाल है हमारे सामने। हुआ क्या है, मैं आपको पहले ही बता दूं कि साजिश के कुछ किरदार, और इसकी आगे बढ़ने से पहले, मजीद साजिश के किरदारों पर बात करने से पहले, इसकी रीज़न ये है कि इमरान खान ने 2 जलसों का ऐलान किया है, मजीद जलसे भी होंगे अभी। तो ये लोगों को खौफजदा करना चाहते हैं कि लोग ना निकलें, इमरान खान के जलसों में ना आए, इमरान खान का ये जो पावर नजर आ रहा है ये पावर नजर ना आए, इससे ये लोग खौफजदा हैं, इससे सब खौफजदा हैं। सिर्फ ये लोग नहीं, इससे सब खौफजदा हैं, सब पे इसका प्रेशर पड़ा है, सब पे, इन लोगों के अलावा भी सब पे इसका प्रेशर पड़ा और बहुत पड़ा है। तो ये इसलिए खौफजदा करना चाहते हैं कि लोग ना आए, और ये इसी का हिस्सा है कि ये सोशल मीडिया पर बाकायदा तौर पर लोगों को डरा रहे हैं कि ये पता चले और ये सब कुछ हो। अब मैं आपको बताऊं, साजिश के कुछ किरदार जो हैं वो सामने आ गए हैं। इस साजिश में लोगों को खरीदने के लिए जो पैसे दिए गए हैं वो कैसे दिए गए हैं, किस तरह से दिए गए हैं, और कौन कौन उसमें शामिल था। पैसे देने वालों में 3 लोग शामिल थे। मैं, चूंकि मेरे पास बाकायदा तौर पर उनकी वीडियो, उनके स्टिल्स, उनके पैसे देना, ट्रांजैक्शन का होना, वो सबूत नहीं है, तो इसलिए मैं उनके नाम लेने से इस वक्त कासिर हूं। मगर सहाफ़ी का काम ये होता है कि वो खबर दे जाए और फिर बाद में जब वो चीज़ें साबित होती हैं तो वो बताता है कि मैंने आपको ये चीज़ें बताई थी। जैसा सहाफ़ी बताते हैं कि फजलुर रहमान की एक अहम शख्सियत से मुलाकात हुई थी गुज़श्ता बरस नवंबर में, तो फिर वो बाद में साबित हो गई थी। तो इसलिए मैं आपको बता सकता हूँ कि 2 साबिक़ वफाकी वज़रा, एक का ताल्लुक पीपल्स पार्टी से, एक का ताल्लुक नून लीग से, इन्होंने और एक ऊपर से 4थे दर्जे के अफसर ने, इन लोगों ने ये पैसे बांटे हैं और इन्होंने जो है ये पैसे बांटे हैं और ये ठीक ठाक तरीके से पैसे जो हैं वो बांटे गए हैं। और ये काम जो है इन्होंने मुख्तलिफ शहरों में किया है। इन्होंने मज़ीद लोग भी इस्तेमाल किए, लेकिन ये 3 जो लोग थे ये इसमें सबसे आगे थे। एक जो है वो बोलने में बड़ा माहिर है,
ایک جو ہے وہ معیشت کا بڑا ماہر ہے اور ان لوگوں نے یہ کام کیا, انہوں نے یہ پیسے بانٹے ہیں. تو ابھی اس کے مزید کردار بھی سامنے آئیں گے, لیکن یہ میں آپ کو 3 کرداروں کے بارے میں بتا سکتا ہوں. اس کے علاوہ جو ہے آرمی چیف صاحب جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب میاں شہباز شریف کی نئے وزیر اعظم کی حلف برداری کی تقریب میں کیوں نہیں ہے, اس پر بڑی بات ہو رہی ہے. طلعت حسین صاحب نے اس کی 3 ریزنز لکھی ہے کہ جی عوامی پریشر جو ہے وہ بھی نظر آیا, ادارے میں بھی پریشر نظر آیا, مختلف چیزیں نظر آئیں اور لوگ اس پر بڑی بات کر رہے ہیں کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نظر نہیں. ارشد شریف صاحب نے باقاعدہ طور پر سوال کیا تھا, یہ آفیشل ڈی جی آئی ایس پی آر کو ٹیگ کر کے انہوں نے سوال کیا تھا کہ اس سلسلے میں کیا ہوگا, کیا ہم سیلیوٹ مارتے ہوئے موجودگی یہ سب دیکھیں گے, ایک مجرم ہے اس کی یہاں پر موجودگی دیکھیں گے. پریشر تھا, یہ تو ہمیں باقاعدہ طور پر جو عوامی رد عمل آیا باہر اس میں نظر آ گیا کہ ٹھیک ٹھاک پریشر تھا, اور اس پریشر کا نتیجہ ہے یہ بعض صحافی کہہ رہے ہیں. بعض صحافی یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ انٹرنل پریشر کا نتیجہ ہے, لوگ جو ہیں وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, یہ اس کا نتیجہ ہے. ریزنز کچھ بھی ہوں لیکن یہ بہت زیادہ ڈسکس ہو رہا ہے, اور اب اس کی کسی بھی چیز کی یاد رکھیے گا, اور میں آپ سے ایک درخواست اور کروں, یہ سب کر رہے ہیں, ہم جب اپنا احتجاج کرتے ہیں سوشل میڈیا پر کرتے ہیں یا سڑک پر آ کر کرتے ہیں تو اس احتجاج میں اپنے اداروں کو نشانہ نہیں بنانا چاہیے. عمران خان نے بھی یہ بات نہیں بنانا چاہیے, کیونکہ ہمارے جو ادارے ہیں وہ ہماری سلامتی کے ضامن ہیں, اور یہ ادارے جو ہیں ان کے جوانوں کو ہم قربانیاں دیتے ہوئے دیکھتے ہیں, ان کے لاشیں ہم ان کے گھروں پر آتے ہوئے دیکھتے ہیں, ان کی ماؤں کو اس پر مسکراتا ہوا سر بلند دیکھتے ہیں. تو ان کے خلاف بات مت کیجیے. آپ کو آہستہ آہستہ بہت ساری چیزیں پتہ چلیں گی, یہ ہمیشہ پتہ چلتی ہیں وقت گزرنے کے بعد, لیکن پاک فوج کے خلاف بات مت کیجیے. یہ وہ ادارہ ہے جس نے قربانیاں دی ہیں, اس لیے اس کے خلاف, فوج کے خلاف بات مت کیجیے. ہمارے یہاں بعض اوقات اکثر بات ہوتی ہے کہ یہ جو مارشل لا لگتا ہے یہ فوج کا نہیں, یہ فرد واحد کا فیصلہ ہوتا ہے, فوج کے خلاف بات نہیں کرنی چاہیے. اس کے بعد یہ بہت زیادہ ڈسکس ہو رہا تھا, میں نے اس لیے کہا یہ چیزیں آپ کے سامنے رکھوں کہ یہ بہت شدید جو ہے اس وقت زیر بحث خبر ہے کہ یہ کیوں ہوا کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب میاں شہباز شریف صاحب کی تقریب حلف برداری میں نہیں آئے. وزیر اعظم پاکستان کی تقریب حلف برداری تھی تو وہ نہیں آئے اس میں. یہ بہت بڑی خبر بن کر سامنے آئی ہے. اور میں آپ کو ایک خبر اور دے دوں, ایک بہت بڑے آدمی کے سگے کو انعام ملنے والا ہے. 2 سے 3 روز میں آپ اسے انعام ملتے ہوئے دیکھیں گے, اسے بہت بڑی پوسٹ ملنے والی ہے. اس بہت بڑے آدمی کا ادارہ جو اس کی سربراہی میں کام کر رہا ہے وہ نون لیگ کی بی ٹیم بنا ہوا ہے. اب آپ کو جب میں بعد میں خبر دوں گا کہ دیکھا میں نے آپ سے کہا تھا, تو پھر میں یہ الفاظ آپ کے سامنے دوبارہ رکھوں گا کہ اس بہت بڑے آدمی کا جو ادارہ ہے وہ نون لیگ کی بی ٹیم بنا ہوا ہے. تو اس بہت بڑے آدمی کے ایک سگے کو انعام ملنے والا ہے. یہ انعام ملتے ہوئے آپ بہت جلدی دیکھیں گے, 2-4 روز میں, 5 روز میں, ممکن ہے ہفتے میں آپ دیکھ لیں تو اسے انعام ملے گا. اور میں یہ ویژول جو ہے وہ دوبارہ آپ کے سامنے رکھوں گا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا. انہوں نے بڑا ساتھ دیا پچھلے کچھ عرصے میں مسلم لیگ نون کا, اور یہ عمران خان صاحب کے قریب موجود لوگوں کی غلطی تھی, اور اب یہ غلطی جو ہے وہ مسلم لیگ نون کے حق میں مسلسل جا رہی ہے. ان صاحب کو یہ جو تمام کھیل ہوا جہاں پر چیزیں باقاعدہ لوٹے تیار کیے گئے, اس کے بعد اتحادی توڑے گئے, اس کے بعد سازش ہوئی, اور پھر اس کے بعد عدالتی لڑائی ہوئی, اور عدالتی لڑائی میں بھی ہم نے مختلف کرداروں کو عدالت میں جاتے ہوئے دیکھا, عدالت کے اندر کورٹ روم 1 میں جاتے ہوئے دیکھا. ان صاحب کو بھی ہم نے جاتے ہوئے دیکھا تھا, اور ان صاحب نے جو چیزیں کی ان کی بنیاد پر ان کو مین آف دا میچ کہا جا رہا ہے, تو ان کے سگے کو انعام ملنے والا ہے. تو مزید بڑی ڈیٹیلز ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھوں گا. عمران خان صاحب نے ٹویٹ کر کے کہا ہے کہ وہ عوام میں نکل رہے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ لوگ بھی نکلیں. عمران خان صاحب پشاور بھی جائیں گے, کراچی بھی آئیں گے, اور پاکستان تحریک انصاف کی تیاری یہ ہے, دعویٰ یہ ہے کہ یہ انپریسیڈنٹڈ بہت بڑے جلسے کرنے جا رہی ہے. پاکستان تحریک انصاف سڑکوں پر آ رہی ہے, اس کے بڑے استعفے دے چکے ہیں, اور مزید پاکستان تحریک انصاف اسمبلیوں کے حوالے سے, صوبائی اسمبلیوں کے حوالے سے اور سینٹ کے حوالے سے اور اہم ترین عہدوں کے حوالے سے فیصلے کر کے ہمارے سامنے رکھے گی. لیکن اس وقت عمران خان نے شدید پریشر میں سب کو مبتلا کر دیا ہے, اور تمام لوگ اس وقت جو ہے وہ میاں شہباز شریف پہ اپنا دباؤ بڑھا رہے ہیں کہ انہیں کوئی جادو کی پرفارمنس دینی ہوگی, وگرنہ ہاتھ پاؤں سب کے پھول جائیں گے. یہ عمران خان نے اس وقت کر دیا ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویلاگ.